वेलकम बैक टू एक्सप्रेसो। कुछ आपकी सेहत के बारे में काफ़ी दिन से मौसर तरीके से बात नहीं हो पाई थी, जेनेरिक तो चलती रहती है। अक्सर हमारे सर और गर्दन में दर्द हो रहा होता है या हमारा गला ख़राब हो रहा होता है। इसको हम बाज़ औक़ात दिन भर की थकावट समझते हैं, नज़रअंदाज कर देते हैं और गले की खराश को भी हम मौसमी ख़राबी पर अक्सर डाल देते हैं और ये पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा होता है और फिर सेल्फ मेडिकेशन करके समझते हैं कि हम ठीक हो गए। लेकिन अब साइंस और रिसर्च ये कहती है तिब के अंदर कि ये इसको इतना लाइट नहीं लेना चाहिए। ये सर और गर्दन का जो दर्द है ये महज दर्द नहीं, कैंसर के अंदर कन्वर्ट हो सकता है और कैंसर तो जानलेवा है ही। इसकी अलामात क्या हो सकती हैं और किन सूरतों में इसको सीरियस लेना बहुत ज़रूरी है, देन इसको क्योर कैसे किया जा सकता है, हम इस मुख्तसर सेशन के अंदर इसी मामले पे बात करेंगे। बिल्कुल, हमारे साथ हमारे गेस्ट मौजूद हैं। डॉक्टर मोहम्मद अब्बास हमारे साथ मौजूद होंगे, हेड ऑफ ऑन्कोलॉजी डिपार्टमेंट, किंग एडवर्ड मेडिकल यूनिवर्सिटी। उसके साथ साथ हमारे साथ होंगे प्रोफेसर असद चट्टा जो कि हेड ऑफ डिपार्टमेंट है, मैक्सोफेशियल सर्जन है CMH में। उनको हम खुश आमदीद कहेंगे। थैंक यू वेरी मच सर, बहुत शुक्रिया आप दोनों का। सबसे पहले तो सर ये ऑब्वियसली हम डॉक्टर अब्बास आपसे शुरू करते हैं। हम जब सर और दर्द की बात करते हैं नॉर्मली हम इसको बड़ा लाइट लेते हैं और सेल्फ मेडिकेशन के तौर पे हम कहते हैं जी थोड़े थकावट की वजह से हो गया, कोई भी रीज़न हो सकती है। ये जो हम सर और गर्दन के कैंसर के हवाले से बात करेंगे, ऑरल कैंसर के हवाले से बात करें, इसके सिम्टम्स बेसिकली क्या है जिनको नेगलेक्ट नहीं किया जा सकता? जी बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सर और गले का कैंसर है जिसको हेड एंड नेक कैंसर बोलते हैं, ये हमारे ब्रेन से लेके नीचे गर्दन तक के जितने ऑर्गन्स हैं उन सब को कवर करता है। और ये सिम्टम्स उन्हीं से रिलेटेड होंगे कि अगर नाक के पीछे कैंसर है तो नेज़ोफेरेंजियल है, उसमें नेज़ल ट्वाइंग आ सकता है, कान की बंदिश हो सकती है, आवाज़ सही नहीं आ रही है, मुंह के अंदर कोई रसौली का आना, कोई ज़ख़म पैदा हो जाना, गले के अंदर आवाज़ का चेंज हो जाना या गले के अंदर गिल्टियाँ या रसौलियाँ पैदा हो जाना। इस तरह इनके साथ पेन या जलन और ये चीज़ें भी साथ साथ आ सकती हैं। नहीं तो इसको डिफरेंसेस इसका कैसे करें? असद साहब ये बताइए कि एक नॉर्मल मुझे दर्द हो रहा है या एक रूटीन का पेन हो रहा है, फटीग हो रही है, और एक ये जिसको मैंने सीरियस लेना है, तो अब ये सिम्टम्स तो यूजुअली नॉर्मल भी चलते रहते हैं जो डॉक्टर साहब ने बताया, तो इसको फिर डिफरेंशिएट कैसे करें एक आम शहरी होने की? थैंक यू वेरी मच फॉर इन्वाइटिंग फॉर सच एन इम्पॉर्टेंट टॉपिक जी। इसमें आपका बड़ा पर्टिनेंट क्वेश्चन है। इसमें अगर एक मुंह के अंदर अल्सर बनता है, नॉर्मली वी डेवलप अल्सर्स एवरी नाउ एंड देन अवर ओरल कैविटी। तो होता ये है कि अगर एक अल्सर विद इन अ वीक और 10 डेज हील कर जाता है तो नॉर्मली इट इज़ नॉट डेंजरस। बट अगर एक अल्सर नॉर्मल, हमारी जो गाइडलाइंस वो ये कहती हैं एक अल्सर या कोई स्वेलिंग ऐसी है विच इज़ परसिस्टिंग फॉर मोर देन 14 डेज, तो इट इज़ इम्पॉर्टेंट टू कंसल्ट एन स्पेशलिस्ट जी। और फिर स्पेशलिस्ट डिसाइड करता है कि उस अल्सर को हमने आगे इन्वेस्टिगेट करना है फर्दर। देयर आर नंबर ऑफ इन्वेस्टिगेशंस लाइक वी कैन गो फॉर एन बायोप्सी और वी कैन गो फॉर इमेजिंग, फॉर एग्जांपल MRI और CT स्कैन। तो मल्टीपल इसमें प्रेजेंटेशंस आ सकती हैं। फॉर एग्जांपल अल्सर इज़ वन प्रेजेंटेशन, देयर कुड बी ए स्वेलिंग which sometimes is not painful. This is very important. It's not always painful. If your bone is increasing in size in your oral cavity, you can feel with your tongue, और आपको वैसे मुंह पे नज़र आ रही है कोई बाहर, तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आप किसी स्पेशलिस्ट को ज़रूर चेक करा लें, वो उसको क्लिनिकली देख ले वेदर इट नीड्स टू बी इन्वेस्टिगेटेड और उसको भी आप उन्होंने आगे लेके चलें। अच्छा, इसके वजूहात क्या हो सकती हैं अगर हम बात करें रीजंस की वजह से? कि ऑब्वियसली ये सारे मामलात किसी न किसी एक चले लॉन्ग टर्म आपका कुछ ना कुछ चल रहा होता है जिसका इम्पैक्ट आता है बाद के अंदर। क्या रीजंस, वजूहात जिनको हम कहेंगे? बेसिकली जी ओरल कैंसर जो है ना जी, दिस इज़ अ जेनेटिक डिजीज़, बट फॉर दैट जेनेटिक प्रॉब्लम उसको इजहार होने के लिए हमें कुछ प्री डिस्पोजिंग फैक्टर्स हैं जो कि बहुत कॉमन हमारी सोसाइटी में पाए जाते हैं, जिनमें पान, गुटखा, छालिया, सुपारी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और आपको पता है कि ये इट्स सेल्फ इम्पोज्ड reasons of cancer. जी बिल्कुल, और it is so readily available, it is alarming. I mean government should do legislation regarding this because ये बड़ा आराम से मिल रहा है। सिगरेट पे हम वो लगा तो देते हैं ओरल कैंसर की पिक्चर, लेकिन इट इज एक्सेसिबल टू इवन चिल्ड्रन। जी बिल्कुल ऐसे। तो कोई उसके लिए हमें लेजिस्लेशन करने की ज़रूरत है। इसके अलावा अल्कोहल यूज़, स्मोकिंग तो आपको पता है इट्स वन ऑफ द मेजर कॉज ऑफ ऑल द कैंसर्स ऑफ बॉडी। सो व्हेन दीज फैक्टर्स accumulate, so the risk of developing oral cancer is manifold. राइट डॉक्टर अब्बास, एक तो ये कि लेट्स सपोज एक चीज़ डेवलप हो गई है एज प्रोफेसर साहब सेड कि वो अनयूजुअल है, आपको लग रहा है,
اس کے بعد ایک مریض کیا کرے, پہلا سٹیپ کیا ہونا چاہیے, اور پھر فردر اس کو کیور کرنے کے لیے کیا سولوشنز ہے. اور پھر آپ بتا رہے تھے کہ دیر آر 2 سولوشنز, ون از سرجری اینڈ ادر از جو آپ کا ریڈیشن کا طریقہ ہے. تو آپ ذرا اس کو ایکسپلین کر دیں کہ اسٹارٹ میں پیشنٹ کیا کرے جب اس کو فیل ہو کہ دیر از سم تھنگ ان یوزول, اینڈ آگے کیسے پروسیڈ کریں. سب سے امپورٹنٹ میسیج اس پروگرام کا یہ ہو سکتا ہے کہ ارلی ڈائگنوسس کین سیو لائف. اگر ہمیں جلدی پتہ چل جائے کہ کینسر پکڑا گیا ہے تو اس کو ٹریٹ کرنے کے ڈفرینٹ موڈیلٹیز ہیں. ٹھیک ہے, ان موڈیلٹیز میں نمبر 1 از سرجری, نمبر 2 از ریڈیشن تھراپی, اینڈ نمبر 3 از سسٹمک تھراپی وچ کین بی کیمو تھراپی, جس میں امیونو تھراپی نئی چیزیں ڈیولپ ہو رہی ہیں, نئی سائنس ڈیولپ ہو رہی ہے. پھر کچھ ٹارگیٹڈ تھراپیز آ رہی ہیں جو سائنس ڈیولپ ہونے کے ساتھ ساتھ مریضوں کے لیے آتی چلی جا رہی ہیں. لیکن ایک مریض کو کیا چاہیے, اگر ارلیسٹ اسٹیج پہ پکڑا جائے گا تو صرف سرجری کافی ہوئے گی. اگر تھوڑا سا اور بڑھ جاتا ہے تو سرجری کے ساتھ ہمیں ریڈیشن انکلوڈ کرنی پڑے گی, اور ریڈیشن اور سرجری دونوں مل کے اٹس اے پینفل پروسیس. اور اس کے بعد اگر اس سے بھی آگے چلی جاتی ہے تو ہمیں ساتھ میں کچھ اور چیزیں ایڈ کرنی پڑیں گی. موربیڈیٹی بڑھ جاتی ہے, ڈیوریشن آف ٹریٹمنٹ بڑھ جاتی ہے, سرجری کی وہ ایکسٹینٹ بڑھ جاتی ہے. سرجری کا سکسیس ریشو کیا ہے ہمارے یہاں پاکستان؟ سرجری یہ پروفیسر صاحب زیادہ اچھا بتا سکیں. جی, سرجری کا سکسیس ڈپینڈ کرتا ہے کہ اسٹیج پہ چانسز ہے کہ سرجری کے بعد دوبارہ اٹ کین گرو. ہاں جی, ہم اس کو کہتے ہیں جی 5 year سروائیول ریٹ. جی, ان ایوری کینسر پیشنٹ وی ڈٹرمن 5 year سروائیول ریٹ. اس میں یہ ہوتا ہے کہ کس سٹیج پہ وہ آپ کے پاس آیا پیشنٹ. دیر آر 4 stages جنرلی. جیسے عباس صاحب نے فرمایا کہ اگر جتنی جلدی ہمارے پاس مریض آئے گا نا جی, تو اس کے سروائیول کے چانسز زیادہ ہیں. ٹھیک ہے, ارلی پریزنٹیشن کو اگر جنرلی دیکھا جائے تو سروائیول ریٹ جو ہے مور دین 50% ہے. اور اگر ود ایوری پروگریسنگ اسٹیج دا سروائیول ریٹ ڈکریزز. ٹھیک ہے, سو آئی مین اٹ کین ناٹ بی ایمفسائز مور کہ ارلی ڈائگنوسس از دا کی فار دا ٹریٹمنٹ آف دا کینسر. اور سرجریز اور یہ ساری موڈیلٹیز جو ہیں بعد میں کمپلیکیشنز بہرحال بڑھ ہی جاتی ہیں. ایبسولوٹلی. اچھا, جو پاکستان میں اگر ہم اسپیسیفکلی بات کریں تو اس کینسر کی ریشو کتنی ہے ڈاکٹر عباس؟ کتنے لوگ اس کا شکار ہو رہے ہیں اور لوگوں کو اویئرنیس کتنی ہے اس حوالے سے؟ اور ایج گروپ بھی بتائیے کہ کس ایج گروپ کے زیادہ. اب یہ دیکھیے کہ پاکستان کا میلز میں موسٹ کامن کینسر ہیڈ اینڈ نیک کینسر. اچھا, میلز میں. اچھا, یہ ایشین کمیونٹی کے اندر زیادہ پریویل کرتا ہے. وائی؟ کیونکہ ہماری ہیبٹس ایسی ہیں, اورل ہائیجین اچھی نہیں ہے, ہمارے پان گٹکا اور اس طرح کی چیزیں ہم زیادہ استعمال کرتے ہیں. یہ ساری چیزیں منہ کو جا کے زخمی کر دیتی ہیں, اینڈ وچ کین بی اے روٹ کاز ٹو ڈیولپ اے کینسر. اب یہ جو چیزیں ہیں یہ ان کے اوپر, جیسے ڈاکٹر صاحب نے بتایا کہ ہمیں ان کے اوپر لیجسلیشن کر کے ان کو روک. پوری دنیا میں صرف سب کانٹیننٹ کا ایریا ایسا ہے جہاں پہ ہیڈ اینڈ نیک کینسر از دی موسٹ کامن کینسر. دنیا میں لنگ کینسر ہے, فیمیل جو بریسٹ کینسر ہے, فیمیل سیکنڈ موسٹ کامن کینسر ان پاکستان از ہیڈ اینڈ نیک کینسر. اچھا, تو یہ اتنی زیادہ اس کی پریولنس ہے, اور اس میں پاکستان میں اگر دیکھا جائے تو ہر سال تقریباً 20,000 نئے کیسز کینسر کی بگ نمبر. اور پھر اس کے بعد آگے چلیے اگر تو تقریباً 30,000 کے قریب اور 20-30,000 قریب ہے جو کینسر کے ساتھ, ہیڈ اینڈ نیک کینسر کے ساتھ جی رہے ہیں. ٹوٹل کینسر کے نمبر آف پیشنٹس سچ اے گریٹ نمبر, کیونکہ ہماری بات یہاں پہ ہوتی رہتی ہے آف اینڈ آن مختلف, خاص طور پہ کینسر سے ریلیٹڈ ڈیزیز کو لے کر. تو اٹس اے بگ نمبر جی, اینڈ تھینک یو ویری مچ فار کمنگ. کچھ کم از کم ہم نے کوشش کی کہ اویئرنیس اس پہ ہو. کوئی اور نشست بھی ہم ضرور رکھیں گے ڈاکٹر صاحبان کے ساتھ تاکہ ہم اس کو مزید ایکسپلین کر سکیں اور آپ کے لیے مزید آسانی کا باعث بنے. آپ دونوں صاحبان کا بہت شکریہ, آپ تشریف لائے.